बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत से हूँ। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ कुछ आसान और अमली और मुस्तनिद असूल शेयर कर रही हूँ, जिन पर अमल करने से आपकी परेशानियाँ, मसाइल और बीमारियाँ ख़त्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह। और यकीन करें, घर के हालात इतने अच्छे हो जाएंगे और बेहतर हो जाएंगे कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। मैं आपको कुछ ऐसे 6 असूल बताऊँगी, बल्कि जिन्हें आपने अपनी डेली रूटीन में शामिल करना है और उनके ऊपर ख़ास तौर पे तवज्जो देनी है। और साथ ही 2 वज़ाइफ़ भी आपके साथ शेयर करूँगी जो मेरे आज़माए हुए हैं, और यकीन करें वो वाक़ई बहुत काम करते हैं। और उनमें से एक वज़ीफ़ा मैं रोज़ाना बलानागा करती हूँ, और यकीन करें जब आप भी इसे करना शुरू करेंगे तो आपकी ज़िंदगी में एक तब्दीली आना शुरू हो जाएगी, पॉजिटिव। और आपके घर में इतना सुकून और खुशहाली आ जाएगी कि आप खुद ये वजीफ़ा दूसरों को भी बताना शुरू कर देंगे, और आप अपनी ज़ात में एक अजीब सा सुकून महसूस करेंगे। मैं वही चीज़ें शेयर करती हूँ जिनका मैं खुद तजुर्बा कर चुकी हूँ, और सिर्फ तब ही शेयर करती हूँ जब मैं उसका असर देख लेती हूँ और मुझे इससे फ़ायदा हासिल हो रहा होता है। उसके बाद ही मैं आप लोगों के साथ वो सब शेयर करती हूँ। तो सूरह बकरा की अहमियत तो आप सबको अच्छी तरह मालूम होगी। बस ये उसी का वजीफ़ा है। आगे वीडियो में देखिएगा, ये छोटा सा वजीफ़ा है, कोई इतना बड़ा नहीं है कि आप आसानी से ना कर सकें। हाँ, लेकिन एक बात बहुत ज़रूरी है कि जितना गुड़ डालेंगे उतना मीठा होगा। बस यहाँ वही वाली बात है, जितना पढ़ेंगे, तवज्जो से पढ़ेंगे और मोहब्बत के साथ पढ़ेंगे, सुकून के साथ पढ़ेंगे, उतना ही असर होगा। अच्छा, अब जो पहला असूल है वो है सबसे पहला सदका। जैसे कि सदका निकालने से घर से बेबरकती और नहुसत ख़त्म होती है, और ऐसी ऐसी परेशानियों को ख़त्म करता है कि ना जाने कितने हादसों और मुसीबतों से सदका आपको बचा लेता है। यकीन करें, सदका ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत बड़े पैमाने पे करें, छोटी सी चीज़ से भी आप सदका कर सकते हैं। और सदका आपको डेली बेसिस पे ऐसी ऐसी छोटी छोटी बड़ी बड़ी तकलीफ़ों से बचा लेता है जिसका हमें रोज़मर्रा ज़िंदगी में अंदाज़ा भी नहीं होता, और अल्लाह ताला हमें उससे महफूज रखता है। मुझे जो ज़ाती तौर पे सदका सबसे ज़्यादा पसंद है, वो ये है कि एक ज़रूरतमंद से कोई चीज़ खरीद कर आप किसी दूसरे ज़रूरतमंद को दे दें। इस तरह आप अल्लाह ताला के साथ डबल तिजारत कर लेते हैं, यकीन करें, और सवाब भी डबल हो जाता है। अच्छा, सदक़े में सस्ता या महँगा होना ज़रूरी नहीं है। अल्लाह ताला सिर्फ़ और सिर्फ़ आपकी नीयत को देखता है और आपकी मदद को देखता है कि आप किसी भी सूरत में सदका कर सकते हैं। अब ये आपके ऊपर है, चाहे वो छोटा हो, बड़ा हो, रोज़ाना हो या थोड़ा-थोड़ा करके हो। अब ये आपके ऊपर है कि आप किस सूरत में सदका करने चाहते हैं। जैसे किसी की स्कूल की फ़ीस अदा कर दी, किसी को कपड़े दिला दिए, किसी को जूते दिला दिए, किसी को खाना खिला दिया, किसी के घर का रेंट अदा कर दिया, किसी की बिजली के बिल अदा कर दिया। किसी भी सूरत में सदका करना जो है तो वो अल्लाह ताला के यहाँ बहुत अजर और मायने रखता है। हर सूरत में ये सदका अल्लाह ताला के यहाँ कबूल होता है। अल्लाह ताला आपकी नियतों को बहुत अच्छे तरीके से जानता है। लेकिन बस कोशिश ये करें कि ये अमल, ये सदका करना डेली बेसिस पे हो या रेगुलर हो, चाहे महीने में हो, हफ्तों में हो, लेकिन सदका करते रहें, रुके नहीं। अपने माल को, अपने माल में इजाफे के लिए सदका करते रहें, और ज़रूरी है कि बाकायदगी से हो। वो हदीस आप लोगों ने सुनी ही होगी कि सदका जो है वो बलाओं को टाल देता है। इससे मुराद ये है कि आपको खुद भी अंदाज़ा नहीं होता, लेकिन रोज़मर्रा ज़िंदगी में बहुत सी छोटी छोटी मुसीबतें सदक़े की वजह से टल जाती हैं, बल्कि बड़ी-बड़ी तकलीफ़ें भी दूर हो जाती हैं। बाज़ औक़ात कोई मुश्किल आने वाली होती है, लेकिन वो टल जाती है उस सदक़े की बरकत से, और आप इससे महफूज़ रहते हैं। ये सब सदक़े की ही वजह से होता है। इसके अलावा इसी तरह सदक़े की वजह से घर में ना एक सुकून, बरकत आती है, और आपको महसूस भी नहीं होता। इसी सदक़े की बदौलत आपके मसाइल हल हो रहे होते हैं, परेशानियाँ दूर हो रही होती हैं। और यहाँ मैं आपके साथ अपने सदक़े करने का तरीक़ेकार भी शेयर कर देती हूँ कि मैं किस तरह से करती हूँ। कि मेरे पास महीने के जो भी पैसे होते हैं, चाहे वो जेब खर्च है या जो भी तरीका है, उसमें से एक ख़ास रकम मैं लेके और सदक़े के लिए मुख्तस कर लेती हूँ। मैं उसको अपने पास लिख लेती हूँ कि मैं ये हर हाल में सदक़े के लिए ही निकालूँगी, और मैं मुख्तलिफ़ लोगों को दे के इस तरह से मदद करती हूँ। वो अमाउंट मेरी सिर्फ़ और सिर्फ़ सदक़े के लिए होती है। चाहे इस रकम से किसी ख़ानदान के फ़र्द की मदद कर दूँ, किसी रिश्तेदार को दे दूँ, ट्रांसफ़र कर दूँ, या कहीं और उनको खर्चा दे दूँ। इस तरह मैंने सदक़े के छोटे-छोटे हिस्से मुकर्रर किए होते हैं। एक हिस्सा ख़ानदान के लिए, एक हिस्सा रिश्तेदारों के लिए, और एक हिस्सा आम ज़रूरतमंद लोगों के लिए। और मैं ये हर महीने बाकायदगी से करती हूँ। उन पैसों को मैं कभी भी इस्तेमाल नहीं करती, चाहे कुछ भी हो जाए, वो मैंने सदक़े के लिए ही रखे होते हैं। और दूसरी बात जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी वो ये है कि घर में लड़ाई झगड़े
بدتمیزی اور بد اخلاقی کا ماحول نہیں رکھنا چاہیے، اس سے بھی گھر میں بہت بے برکتی آتی ہے۔ یعنی ہر وقت بد زبانی ہونا گھر میں، بد اخلاقی ہونا، لڑائی جھگڑا، چھوٹی چھوٹی باتوں کو مسئلہ بنا لینا، بد زبانی کرنا، یہ سب چیزیں گھر کو برکت کو ختم کرتی ہیں، کیونکہ بد اخلاقی، بد کلامی، بد زبانی اللہ تعالیٰ کو بہت ناپسند ہے۔ حضور پاک کا فرمان ہے کہ جہاں نرمی، شفقت اور محبت ہوتی ہے وہیں برکت ہوتی ہے، اور جہاں لڑائی جھگڑا، بد کلامی، بد زبانی ہوگی وہاں سے برکت اٹھ جائے گی۔ تو جب ہمارے پیغمبر نے ان باتوں کو اتنا ناپسند فرمایا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس پر بہت سیریس ہو کے سوچیں اور ان چیزوں کا خاص طور پہ اپنے گھر میں اہتمام کریں کہ گھر کا ماحول اچھا رکھیں اور بری باتوں اور عادتوں سے بچیں تاکہ ہمارے گھر کا ماحول صحیح رہے۔ تیسرا اور نہایت اہم اصول یہ ہے کہ اپنے گھر میں آنے والی کمائی پہ خاص نظر رکھیں، اس کا خاص خیال رکھیں، اس بات کو یقینی بنائیں کہ کسی بھی قسم کی حرام کمائی گھر میں نہ داخل ہو۔ جو بھی رزق ہو وہ حلال ہو اور حلال طریقے سے کمایا گیا ہو۔ روزمرہ زندگی میں چاہے کاروبار ہو یا ملازمت، اور جھوٹ بولنا بھی آپ یقین کریں حرام کمائی میں شامل ہوتا ہے، تو اس لیے ہمیشہ سچائی اور دیانتداری کو اپنائیں تاکہ آپ کے گھر میں برکت قائم رہے۔ یہ ایک اور نہایت اہم اصول یہ ہے کہ اپنے گھروں میں کسی قسم کی تصاویر، چاہے وہ جانوروں کی ہو، انسانوں کی ہو، وہ نہ لگائیں، کیونکہ اس سے گھر میں فرشتوں کا آنا بند ہو جاتا ہے۔ ایسے گھروں میں جہاں تصویر ہوتی ہیں وہاں آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ فرشتے داخل نہیں ہوتے، اور جب فرشتے نہیں آتے تو ظاہر ہے کہ گھر سے برکت ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اسی طرح گھر کی صفائی کا خاص خیال رکھیں، باتھ روم کو صاف رکھیں اور پورے گھر کو پاکیزہ رکھیں۔ گھر میں ایسا کوئی فالتو سامان جو مہینوں یا سالوں سے استعمال نہیں ہوا اسے جمع کر کے بستروں کے نیچے، گٹریوں کی صورت میں ہرگز نہ رکھیں، کیونکہ اس سے بھی گھر میں بے برکتی آتی ہے۔ تو اب میں اس وظیفے کی طرف آتی ہوں جو میں خود پڑھتی ہوں اور کرتی ہوں، اور وہ آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتی ہوں، ٹھیک ہے؟ تو آپ سب سورہ بقرہ کی برکت سے بہت اچھی طرح واقف ہوں گے کہ اس کی کتنی اہمیت ہے، اور یہ قرآن پاک کی ایک طویل صورت ہے 2.5 سپارے کی، لیکن اس کی جو آخری 2 آیات ہیں نا وہ بہت فضیلت والی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے کہ انہیں پڑھو اور اپنے گھر والوں خصوصاً عورتوں اور بچوں کو سکھاؤ، کیونکہ اس میں سراسر رحمت ہے اور اللہ تعالیٰ سے قریب ہونے کا بھی ذریعہ ہے۔ ان آیات کے بارے میں خاص طور پر کہا گیا ہے کہ یہ انسان کو مصیبتوں، آفات اور ناگہانی پریشانیوں سے محفوظ رکھتی ہیں۔ تو اگر کوئی مصیبت آنے والی ہو تو اللہ تعالیٰ اسے بھی ٹال دیتا ہے۔ جس دن یہ آیات پڑھی جائیں آپ یقین کریں اس دن اللہ تعالیٰ انسان کو اپنی حفاظت میں لے لیتا ہے۔ اور میں خود یہ 2 آیات روزانہ مغرب کی نماز کے بعد پڑھتی ہوں۔ مجھے مغرب کی نماز کے بعد ٹائم ملتا ہے، آپ کو جب ملے آپ اس نماز کے بعد پڑھیں، اور یہ میرا معمول ہے۔ تو یقین کریں انہیں پڑھنے کے بعد ایسا سکون ملتا ہے جیسے کندھوں سے کوئی ایک بوجھ اتر گیا ہو، انسان خود کو ہلکا اور دماغ کو پرسکون محسوس کرتا ہے۔ اگر آپ کو سمجھ نہ آ رہی ہو کہ گھر میں پریشانیاں کیوں ہیں، مسائل کیوں بڑھ رہے ہیں، بے سکونی، لڑائی جھگڑے، مالی تنگی یا بیماریاں کیوں ہیں، تو میرے اس مشورے پہ عمل کر کے دیکھیے۔ یہ صرف 2 آیات ہیں جو 1 یا 2 منٹ میں آسانی سے پڑھی جا سکتی ہیں، اور مغرب کے وقت انہیں پڑھ لیں آپ، پھر پانی پہ دم کر کے اسے پی لیں یا گھر میں چھڑک دیں یا سب کو پلا دیں وہ پانی، اور پھر اس کا اثر آپ خود دیکھیے۔ اسی کے ساتھ ایک اور وظیفہ میں اس میں شامل کرتی ہوں جو اللہ تعالیٰ کے اسماء مبارکہ پہ مشتمل ہے۔ آپ نے ہر روز کسی ایک نماز کے بعد چاہیں تو اسی کے ساتھ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات کے ساتھ ملا کے پڑھ لیں، یا جس وقت دن میں آپ کو موقع ملے آپ اس وقت بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کی یہ 4 صفاتی نام ہیں جو آپ نے پڑھنے ہیں: یا رزاقو 112 مرتبہ، یا رحمانو 112 مرتبہ، یا رحیمو 112 مرتبہ، اور یا سلامو 112 مرتبہ۔ یعنی یہ 4 اللہ کے نام ہیں۔ ان چاروں اسماء مبارک کو 112 مرتبہ پڑھنے کے بعد، ہر نام کو 112 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے دل سے اپنے لیے دعا مانگیں جو بھی آپ کی دعا ہے، اور یہ عمل جو ہے نا خاص طور پہ 1 ہفتے تک مسلسل کریں، پھر خود آپ اپنی زندگی اور روزانہ کے معمولات اور دل کی کیفیت میں ایک تبدیلی محسوس کریں گے۔ اگر آپ کو اس عمل پر یقین ہو جائے اور نیت آپ کی اپنی بھی خالص ہو تو آپ اسے جاری بھی رکھ سکتے ہیں، چاہیں تو 2 ہفتے کریں، پھر وقفہ لے کے دوبارہ شروع کر دیں، یا مستقل اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، چلتے پھرتے، کھانا بناتے کسی وقت بھی پڑھ لیں۔ انشاءاللہ آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی سے غربت، مالی پریشانیاں کم ہونا شروع ہو جائیں گی، خاص طور پہ مالی پریشانی، اور اللہ تعالیٰ ایسے ذرائع پیدا فرمائے گا کہ آپ حیران رہ جائیں گے کہ ایسا وسیلہ بن جائے گا۔
تو لہٰذا ان تمام باتوں پہ عمل کریں جو میں آپ کو بتاتی ہوں، اور اس پر خاص عمل کریں، اور سورہ بقرہ کی آخری دو آیتوں کو اپنا معمول بنا لیں، اور اللہ تعالیٰ کی ان صفاتی ناموں کو بھی ساتھ ساتھ پڑھتے رہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں نے اپنا ذاتی آزمودہ عمل آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ انشاءاللہ دوبارہ پھر میں ایک نئی مفید اور بہترین ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ تب کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔